अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास में आप सबका खैर मकदम है। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास की जानिब से मैं शहनाज आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक प्यारा सा मज़ेदार खूबसूरत वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो में बहुत सारी नई बातें आपको सीखने मिलेगी। तो फिर चलते हैं एक नया वीडियो हर बार की तरह देखने के लिए और कुछ नई बातें सीखने के लिए। An MCGM presentation by Virtual Class Online Education। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। मुझे पता है आप लोग खूब खेल रहे होंगे। खेलना तो आप बच्चों का हक है, जिसे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। मगर बच्चों, साथ में इतनी दिलचस्पी के साथ पढ़ना भी है, क्योंकि तालीम इंसान की जिंदगी को संवारती है, निखारती है और तरक्की की राह पर ले जाती है। आप अपने देश का मुस्तकबिल हो। आप लोग पढ़ोगे, तरक्की करोगे तो देश भी तरक्की करेगा। इसलिए आप पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें। आपने सुना होगा ना, बड़े क्या कहते हैं? पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। खेलना कूदना तो आप लोग का हक है, लेकिन इतना नहीं खेलना है कि आपकी जिंदगी को खराब कर दे, बल्कि आपको साथ में पढ़ाई भी करनी है। बच्चों, MCGM एजुकेशन डिपार्टमेंट वर्चुअल क्लास आपके लिए वीडियो बनाए हैं ताकि आप लोग भरपूर उसका फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि ये आप लोगों के लिए ही बनाए जा रहे हैं ताकि आप घर में बैठे अपनी तालीम को मुकम्मल करें। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और अपना सबक शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। सबक नंबर 22, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर, जिसके मुसन्निफ है सलाम बिन रज़ाक। जी हाँ बच्चों, ये जो तस्वीर दिखाई दे रही है आप लोगों को, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की है। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का असली नाम भीमराव सकपाल था। उनकी पैदाइश 14 अप्रैल सन 1891 में मध्य प्रदेश के एक गांव महू में हुई। बच्चों, डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर पिछड़ी जात से ताल्लुक रखते थे, इसलिए उनको तालीम हासिल करने में काफ़ी रुकावटों का सामना करना पड़ा, क्योंकि उस ज़माने यानी कि इस ज़माने की मैं बात कर रही हूँ बच्चों, ये उस ज़माने की बात हो रही है जब हमारे हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों की हुकूमत थी। पुराना ज़माना था। अब ये अंग्रेज़ हमारे हिंदुस्तान में अंग्रेज़ क्या कर रहे हैं? कहाँ से आ गई अंग्रेज़? तो बच्चों, ये भी एक बड़ी ही राज की बात है। अंग्रेज़ जो है हिंदुस्तान तिजारत की गर्ज से आए थे। तिजारत यानी ताजिर बनकर आए थे। ताजिर यानी क्या? यानी कारोबार की गर्ज से वो हिंदुस्तान आए थे। जब हिंदुस्तान आए तो उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। अब फटी की फटी रह गई। जी हाँ, हिंदुस्तान बड़ा ही मालदार मुल्क था उस वक्त। अंग्रेजों ने हमारे हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया नाम दिया। सोने की चिड़िया? आपको लगता है सोने की चिड़िया नाम क्यों दिया इन्होंने? हमारा हिंदुस्तान चिड़िया थोड़ी है, और वो भी सोने की। नहीं बच्चों, आपने सोने का दरख्त पढ़ा है ना सबक? नारियल के दरख्त को कहते हैं, क्यों कहते हैं नारियल के दरख्त को सोने का दरख्त? क्योंकि उसकी कोई भी चीज बेकार नहीं जाती, इसीलिए नारियल के दरख्त को सोने का दरख्त कहते हैं। उसी तरह अंग्रेजों ने जब यहाँ पर देखा कि यहाँ हमारे मुल्क यानी हिंदुस्तान में अनाज की फसलें काफ़ी मिकदार में होती है, अनाज की फसलें, फल और मसालों की पैदावार खूब होती है। इतना ही नहीं, यहाँ के शहंशाहों, राजाओं, बादशाहों के पास ही धन दौलत नहीं है, बल्कि यहाँ के लोगों के पास भी खूब धन दौलत है। खजाने हैं यहाँ पर, सोने की खाने हैं। ये सारी देखकर उनकी नीयत पलट गई। उन्होंने सोचा
کہ کیوں نہ اس سونے کی چڑیا کو ہم اپنے قبضے میں کر لیں، اور انہوں نے آہستہ آہستہ پھوٹ ڈالو حکومت کرو کی پالیسی اپنا کر سارے ہندوستان پر قبضہ کر لیا اور ہم پر حکومت کرنے لگے۔ یہاں کے کچھ رہنمائے جو ہمارے ہندوستان میں موجود تھے، انہیں انگریزوں کی غلامی پسند نہ تھی۔ انہوں نے انگریزوں کے خلاف آواز اٹھائی، کئی جانے گئی، اس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہوئے، جیل گئے، پولیس کی لاٹھیاں کھائی، یہاں تک کہ پھانسی کے تختے پر ہنسی ہنسی چڑھ گئے۔ تب جا کے بچوں ہمیں آزادی ملی اور آج ہم آزاد ہندوستان میں سانس لے رہے ہیں۔ تو بچوں چلتے ہیں سبق نمبر 22 ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کی طرف۔ ہر بار کی طرح ہم پہلے کلیدی الفاظ دیکھیں گے، جن میں سے کچھ آپ جانتے ہیں اور کچھ آپ کے لیے نئے ہیں۔ ذات پات، بچوں آپ کو دہرانا ہے، میرے ساتھ دہراتے جائیے۔ ذات پات، رواج، دلت، کمتر، کنووں، جھیلوں، تالابوں، اجازت، چودار، ناانصافی، خلاف، لیڈر، نوجوان، بھیم راؤ امبیڈکر۔ کیا پڑھیں گے؟ بھیم راؤ امبیڈکر۔ پچھڑی ذات، پچھڑی ذات، تعلق، حوصلہ، اصل، اصل، بھیم راؤ سکپال۔ آپ نے پہلے کیا پڑھا تھا یہاں پر؟ اس سے پہلے بھیم راؤ امبیڈکر، اب یہاں پر کیا پڑھے؟ بھیم راؤ سکپال۔ یہ میں آپ کو سبق سمجھاتے ہوئے سمجھاؤں گی کہ یہ رد و بدل کیوں ہوئی۔ مدھیہ پردیش، یہ ہمارے ہندوستان کی ایک ریاست ہے۔ بچوں ہماری ریاست کا نام معلوم ہے؟ جی ہاں، ہماری ریاست کا نام ہے مہاراشٹر۔ رام جی سکپال، مہو، ملازم، ملازمت، ستارہ، آباد ہونا، ابتدائی تعلیم، رکاوٹ، رکاوٹوں کا سامنا کرنا، استاد، اعلی تعلیم، انگلستان، تفریق، پکا ارادہ، قانون داں، دستور، کمیٹی، آزاد ہندوستان، توجہ، صدر، عظیم، رہنما، عظیم رہنما، بھارت۔ بچوں ہم الفاظ معنی بھی دیکھ لیں گے، کیونکہ سبق پڑھتے ہوئے اگر مشکل الفاظ آ جاتے تو آپ کو معنی پہلے سے پتا ہو، اس کا مطلب پہلے سے پتا ہو تو سبق سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ رواج یعنی اس کا مطلب کیا ہوا؟ طریقہ، چلن۔ تفریق، تفریق کا مطلب ہے فرق۔ دستور، قانون۔ عظیم، اونچے مرتبے والا۔ رہنما، لیڈر یا راستہ دکھانے والا۔ بچوں ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر ہیں، ان کی پیدائش 14 اپریل
सन 1891 में हुई। कौन सी जगह हुई वो देखते हैं। महू में, ये गांव है मध्य प्रदेश का। असल नाम उनका यानी असली नाम भीमराव सकपाल, और बाद में उन्होंने अपना नाम भीमराव अंबेडकर लिखते थे। और क्यों लिखते थे हम सबक में देखेंगे। इब्तदाई तालीम सतारा में हुई। आला तालीम उन्होंने इंग्लिस्तान में हासिल की। सदर थे वो। आजाद हिंदुस्तान का दस्तूर बनाने के लिए एक कमेटी बनाए थे जिसके वो सदर थे। दस्तूर यानी कानून। आजाद हिंदुस्तान, जब हमारा हिंदुस्तान अंग्रेजों से आजाद हुआ तब हिंदुस्तान के अपने कानून बनाने की जरूरत महसूस हुई, तो एक कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी के वो सदर थे। उनकी वफात यानी उनका इंतकाल कब हुआ? 6 दिसंबर 1956 में। तो बच्चों हम सबक शुरू करते हैं। एक जमाना था जब हमारे मुल्क में जात पात का रिवाज आम था। बहुत से लोग दलितों को कमतर समझते थे। उन्हें कुओं, झीलों और तालाबों से पानी लेने की इजाजत भी नहीं थी। महाड़ का चौदार तालाब भी उनमें से एक था। आखिर एक दिन लोग इस नाइंसाफी के खिलाफ उठ खड़े हुए और चौदार तालाब के किनारे पहुंच गए। बच्चों, एक जमाना था हमारे मुल्क में, हिंदुस्तान में जात पात का रिवाज था। उनमें से एक जात थी जिसे लोग दलित समझते थे, पिछड़ी जात का समझते थे। उन्हें लोग बहुत ही कमतर समझते थे, यानी बहुत ही नीचा समझते थे। उन्हें कुएं, झीलों और तालाबों से पानी लेने की इजाजत नहीं थी। यहाँ तक कि उन्हें मंदिरों में भी जाने की इजाजत नहीं थी। आखिर में एक दिन लोग इस नाइंसाफी के खिलाफ खड़े हो गए और 14 तालाब के किनारे पहुंच गए। देखो यहाँ पर डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हैं और दूसरे लोग भी यहाँ जमा हैं। तो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने कहा कि ये पानी एक दलित नहीं छू सकता, मगर यहाँ पर आके जानवर पानी पी सकते हैं, लेकिन एक दलित जो एक इंसान है उसे पानी लेने की इजाजत भी नहीं। यहाँ पर लोग उस नाइंसाफी के खिलाफ खड़े हुए हैं। ये महाड़ का 14 तालाब है। यहाँ कुछ दिखाई दे रहा है बच्चों? जी हाँ, डॉक्टर बाबा साहब सबसे आगे हैं और उन्होंने तालाब से पानी लेकर पिया है। उनके लीडर नौजवान भीमराव अंबेडकर थे। भीमराव पिछड़ी जाति से ताल्लुक रखते थे। सबसे पहले उन्होंने तालाब में उतरकर पानी को छुआ। दूसरे लोगों को भी हौसला मिला और उन्होंने भी ऐसा ही किया। इस तरह तालाब का पानी सब लोगों के लिए आम हो गया। देखो किस तरीके से बाबा साहब अंबेडकर ने पानी को छुआ। जैसे बाबा साहब अंबेडकर ने पानी छुआ, दूसरे लोगों को भी हौसला मिला और उन्होंने भी ऐसा ही किया। इस तरह वो तालाब का पानी जो था लोगों के लिए आम हो गया। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का असल नाम भीमराव सकपाल था। समझ में आया भीमराव सकपाल? डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का असली नाम भीमराव सकपाल था। वो 1891 ईस्वी में मध्य प्रदेश के गांव महू में पैदा हुए। उनके वालिद रामजी सकपाल फौज में मुलाजिम थे। बाद में मुलाजमत खत्म करके वो सतारा में आबाद हो गए। भीमराव ने अपनी इब्तदाई तालीम यहीं हासिल की। पिछड़ी जात का होने की वजह से उन्हें तालीम हासिल करने के लिए कई रुकावटों का सामना करना पड़ा।
اسکول میں انہیں دوسرے لڑکوں کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی. یعنی ڈاکٹر بابا صاحب پچھڑی ذاتی سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے والد رامجی سکپال فوج میں ملازم تھے. ملازمت ان کی ختم ہوئی تو 17 میں ہی آگے وہ لوگ. اور ابتدائی تعلیم، بچوں آپ جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں اسے ابتدائی تعلیم کہتے ہیں. ابتدائی تعلیم حاصل کی، لیکن انہیں دوسرے بچوں کے ساتھ، دوسرے لڑکوں کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی. جس طرح آج آپ لوگ بینچ پر بیٹھتے ہیں، کوئی ذات پات کی تفریق نہیں ہے ہمارے یہاں، لیکن اس زمانے میں بہت تھی. لیکن ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر ہمت نہیں ہارے. انہوں نے ان رکاوٹوں کا بھی بڑی ہمت اور حوصلے کے ساتھ مقابلہ کیا. ان کے اسکول میں امبیڈکر نامی ایک استاد تھے. وہ بھیم راؤ کو بہت چاہتے تھے. بھیم راؤ کو بھی اپنے استاد سے بہت محبت تھی، اس لیے وہ اپنا نام بھیم راؤ امبیڈکر لکھنے لگے. ابتدائی تعلیم پوری کرنے کے بعد وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان چلے گئے. بچوں اب پتہ چلا بھیم راؤ سکپال کی جگہ وہ اپنا نام بھیم راؤ امبیڈکر کیوں لکھنے لگے؟ کیونکہ ان کی اسکول میں ایک استاد تھے. ان کی اسکول میں امبیڈکر نامی ایک استاد تھے اور جو بھیم راؤ کو بہت چاہتے تھے. اور بھیم راؤ بھی استاد سے بہت محبت کرتے تھے. اتنی محبت کہ انہوں نے سکپال ہٹا کر اپنے نام کے آگے امبیڈکر لکھنے لگ گئے تھے. اور وہاں سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہوں نے اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلستان چلے. انگلستان سے لوٹنے کے بعد ڈاکٹر امبیڈکر نے ملک سے ذات پات کی تفریق کو مٹانے کا پکا ارادہ کیا. اس زمانے میں دلتوں کو مندروں میں جانے کی اجازت نہیں تھی. ڈاکٹر امبیڈکر کی کوششوں سے ان کے لیے مندروں کے دروازے کھل گئے. دیکھو بچوں یہاں سامنے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر جب انگلستان سے لوٹے تو انہوں نے سوچا کہ ذات پات کی تفریق جو فرق ہے اس کو مٹا دوں گا. اور انہوں نے طے کر لیا تھا، پکا ارادہ کر لیا تھا کہ ذات پات کی تفریق کو ہٹا کر مٹا کر ہی رہیں گے. اس زمانے میں دلتوں کو مندروں میں جانے کی اجازت نہیں تھی، نہیں جانے دیا جاتا. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ یہاں باہر کی طرف مندر کا دروازہ ہے، لوگ باہر انتظار کر رہے ہیں کہ دروازہ کھولے. پھر بعد میں اس تصویر میں آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ مندر کا دروازہ کھل گیا، لوگ مندر میں داخل ہو گئے. ڈاکٹر امبیڈکر کہا کرتے تھے کہ سماج میں عزت کی زندگی گزارنے کے لیے تعلیم حاصل کرنا بے حد ضروری ہے. انہوں نے بہت سے اسکول اور کالج کھولے، عورتوں کی تعلیم پر بھی توجہ دی. ڈاکٹر امبیڈکر ایک اچھے قانون داں تھے. آزاد ہندوستان کا دستور بنانے کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی تھی، وہ اس کمیٹی کے صدر تھے. ملک کا دستور بنانے میں ان کا بہت بڑا حصہ ہے. 6 دسمبر 1956 کو بھارت کے عظیم رہنما کی موت ہو گئی. بچوں ڈاکٹر بابا صاحب کہا کرتے تھے سماج میں اگر عزت پانا ہے، عزت کی زندگی گزارنی ہے تو تعلیم حاصل کرنا بے حد ضروری ہے. اس کے لیے انہوں نے بہت سے اسکول اور کالج کھولے اور عورتوں کی تعلیم پر بھی توجہ دی. بچوں یہ اس زمانے کی بات ہے جب تعلیم حاصل کرنے کے لیے بہت تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا. اور ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر تو پچھڑی ذات سے تعلق رکھتے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ ان کو کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا، مگر انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور تعلیم حاصل کی اور اعلیٰ تعلیم حاصل کری. اور وہ مقام بنایا اپنا، قانون بنانے کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی وہ کمیٹی کے صدر بنے. وہ بچوں آج تو وہ مشکلات ہے ہی نہیں. ہمارے یہاں پر ہندوستان میں بھی ذات پات کی تفریق نہیں رہی، کوئی فرق نہیں رہا، بلکہ ہم سب ایک ساتھ بیٹھتے اٹھتے ہیں. بچے، تمام بچے، ہر ذات کے بچے ایک جیسا رہتے ہیں، ایک ہی اسکول میں پڑھتے ہیں، ایک ہی کلاس میں، یہاں تک کہ بازو میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں. تو پھر بچوں آپ کو تعلیم حاصل کرنا کتنا آسان ہو گیا ہے. تو یہ بات کو آپ گانٹھ باندھ لیں کہ سماج میں اگر آپ کو عزت پانی ہے، عزت کی زندگی گزارنی ہے تو تعلیم حاصل کریں. اور
डॉक्टर बाबा साहब ने जिस तरह अपना मकाम हासिल किया, उसी तरीके से आप लोग अपना मकाम हासिल करें। और औरतों की तालीम पर भी तवज्जो दी। उस वक्त औरतों की तालीम पर कोई तवज्जो नहीं दी जाती थी, लेकिन आज वो फ़र्क को भी मिटा दिया गया है। लड़कियों की तालीम के लिए बहुत सारी सहूलतें मुहैया की जा रही हैं। बच्चों, ये अजीम हस्ती, हमारे अजीम रहनुमा जो हमें रास्ता दिखा, उनका इंतकाल 6 दिसंबर सन 1956 को हुआ। एक जुमले में जवाब लिखो। पहला सवाल है, दलितों को किस बात की इजाजत नहीं थी? जवाब है, दलितों को कुओं, झीलों और तालाबों से पानी लेने की इजाजत नहीं थी। सवाल नंबर 2, तालाब पर जाने वालों की रहनुमाई कौन कर रहा था? जवाब है, तालाब पर जाने वालों की रहनुमाई भीमराव अंबेडकर कर रहे थे। तीसरा सवाल है, बाबा साहब अंबेडकर का असल नाम क्या था? यानी असली नाम क्या था? बाबा साहब अंबेडकर का असली नाम भीमराव सकपाल था। चौथा सवाल है, भीमराव ने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ हासिल की? अरे वाह! जवाब है, भीमराव ने अपनी इब्तदाई तालीम सतारा में हासिल की। सवाल नंबर 5 है, स्कूल में भीमराव को किस बात की इजाजत नहीं थी? किस बात की इजाजत नहीं थी? अरे वाह, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जवाब है, स्कूल में भीमराव को दूसरे लड़कों के साथ बैठने की इजाजत नहीं थी। सवाल नंबर 6, इंग्लिस्तान से लौटने के बाद बाबा साहब अंबेडकर ने किस काम का इरादा किया? वेरी गुड, इंग्लिस्तान से लौटने के बाद बाबा साहब अंबेडकर ने मुल्क से जात पात की तफरीक को मिटाने का पक्का इरादा किया। मुख्तसर जवाब लिखो। पहला सवाल है, तालाब का पानी सब लोगों के लिए किस तरह आम हुआ? हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो चलते हम जवाब देखते हैं। जवाब है, डॉक्टर भीमराव ने सबसे पहले तालाब में उतरकर पानी को छुआ। दूसरे लोगों को भी हौसला मिला और उन्होंने भी ऐसा ही किया। इस तरह तालाब का पानी सब लोगों के लिए आम हो गया। दूसरा सवाल है, बाबा साहब अंबेडकर ने तालीम को आम करने के लिए क्या किया? जवाब है, बाबा साहब अंबेडकर ने तालीम को आम करने के लिए बहुत से स्कूल और कॉलेज खोले। औरतों की तालीम पर भी तवज्जो दी। पढ़ा है ना हमने सबक में? जी हाँ। वजह बताओ। नंबर 1, तालीम हासिल करने में भीमराव को रुकावट का सामना करना पड़ा। जवाब है, पिछड़ी जात का होने की वजह से भीमराव को तालीम हासिल करने में रुकावट का सामना करना पड़ा। नंबर 2 है, बाबा साहब अंबेडकर को दस्तूर बनाने वाली कमेटी का सदर बनाया गया। तो जवाब है, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर एक बहुत अच्छे कानूनदां थे, इसलिए उन्हें दस्तूर बनाने वाली कमेटी का सदर बनाया गया। सबक पढ़कर खाली जगह में मुनासिब लफ्ज लिखो। नंबर 1, हमारे मुल्क में जात पात का रिवाज आम, खाली जगह कौस में दिए हुए थे या था? क्या लिखेंगे? थे? नहीं, था। वेरी गुड, था। हमारे मुल्क में जात पात का रिवाज आम था। नंबर 2, उनके वालिद फौज में मुलाजिम, खाली जगह और कौस में दिए हुए हैं 2 लफ्ज था और थे। क्या लिखेंगे? उनके वालिद फौज में मुलाजिम था? नहीं ना, बुरा लग रहा है ना? यस, थे लिखेंगे।
تھے. ان کے والد فوج میں ملازم تھے. نمبر 3، بابا صاحب نے عورتوں کی تعلیم پر بھی توجہ قوس میں دیا ہوئے دو الفاظ دیا اور دی. تعلیم پر توجہ دیا نہیں اچھا لگ رہا ہے نا، برا لگ رہا ہے. جی ہاں، دی. ویری گڈ. دیکھو کس طریقے سے انہوں نے عورتوں کی تعلیم پر توجہ دی تھی. دیکھو انہوں نے عورتوں کی تعلیم پر توجہ دی، عورتوں کا گروپ بنایا اور انہیں تعلیم دینے لگے. نیچے دیے ہوئے لفظوں کو جملوں میں استعمال کرو. رواج. ہمارے ملک میں پہلے زمانے میں ذات پات کا رواج عام تھا. ہاں، اور اب ہے یہ رواج؟ نہیں، بالکل نہیں ہے اب یہ رواج ہمارے ہندوستان میں. سب ہندوستانی برابر ہیں، آپس میں بھائی بھائی ہیں. اجازت. ابو نے ہمیں ویڈیو گیم کھیلنے کی اجازت دے دی. مزہ آ رہا ہے نا؟ ایسے زمانے میں جب باہر نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے، ہمیں کھیلنے نہیں دیا جا رہا ہے میدان میں. کیوں نہیں کھیلنے دیا جا رہا ہے بچوں؟ ہاں، کورونا پھیلا ہوا ہے نا باہر، تو اس ڈر سے اسی لیے آپ کی اسکولیں بند ہے. اور MCGM آپ کو گھر بیٹھے آپ کی تعلیم مکمل کرنے کے لیے MCGM ورچوئل کلاس سے ویڈیو بنا کر آپ کو بھیج رہے ہیں تاکہ آپ لوگ تعلیم حاصل کریں، اپنی تعلیم مکمل کریں. اب گھر بیٹھے بیٹھے اور کیا کر سکتے ہیں؟ سارا دن تو ہم پڑھتے نہیں ہیں، ہمیں کھیلنا بھی ہوتا ہے. تو ابو نے ہمیں ویڈیو گیم کھیلنے کی اجازت دے دی. تو اس طریقے سے ہم لوگ اجازت لفظ کو جملے میں استعمال کر سکتے ہیں. سب کو یاد آ رہا ہے ویڈیو گیم کھیلنا؟ ہاں، کھیلو کھیلو، مگر پہلے یہ سبق مکمل کرو، اس کے بعد کھیلو. اور ہاں، یہ سارے سوال جواب جو ہے آپ کو اپنی کاپی میں لکھ کر ٹیچر کو واٹس ایپ پر بھیجنا ہے، اسے مت بھولیے گا. چلو آگے چلتے ہیں. خلاف. ناانصافی کے خلاف ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. تعلیم. تعلیم حاصل کرنا ہر بچے کا حق ہے نا آپ کا حق؟ تعلیم حاصل کرو اور زندگی میں عزت بناؤ، نام کماؤ، خود کا نام روشن کرو، اپنے ماں باپ کا نام روشن کرو اور دیش کا بھی نام روشن کرو، جس طریقے سے بابا صاحب امبیڈکر نے تعلیم حاصل کر کے کی تھی. نیچے دیے ہوئے ہر لفظ کے سامنے کوئی دوسرا لفظ جوڑ کر نیا لفظ بناؤ. مثال دی جا رہی ہے ننا. کیا بولتے ہیں ہم لوگ ساتھ میں؟ ارے واہ، بہت اچھے. ننا منا ہے نا، ننا منا راہی ہوں دیش کا سپاہی ہوں. ویری گڈ. ننا منا. صاف یا ستھرا. صاف ستھرا. کھیتی باڑی. کھیتی باڑی. بھولی. چلو بتاؤ اس کے آگے کون سا لفظ جوڑیں گے آپ لوگ؟ ویری گڈ. بھالی. کیا بولتے ہیں ہم لوگ؟ بھولی بھالی. چیخنا. ارے واہ، ویری گڈ، بہت ہوشیار بچے آپ لوگ. چلانا. چیخنا چلانا. سبق سے تلاش کر کے نیچے دیے ہوئے لفظوں کی ضد لکھو. ضد یعنی کہ اس کی الٹ. خاص. کیا آئے گا؟ عام. آگ پانی. شاگرد استاد. نفرت یہ تو سب کو پتا ہے، محبت. غلام
آزاد. امید کرتی ہوں آپ سب بچوں کو یہ ویڈیو بہت ہی پسند آیا ہوگا اور بہت ساری نئی معلومات بھی ملی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نیا ویڈیو آپ تک پہنچے اور آپ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں. تو پھر ملتے ہیں اگلے سیشن میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.